बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, वो कल हमने वादा किया था कि थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो नई वजीर खारिजा आ रही हैं मिस क्लिंटन साहबा, हिलरी क्लिंटन, उनका क्या हमारी तरफ रवैया होगा, क्योंकि कल उन्होंने पॉलिसी बयान दिया है सेनेट की कमेटी में। लेकिन उस तरफ आने से पहले, क्योंकि वो तो अभी वाक़या होना है, 20 तारीख को इनॉग्रेशन होनी है, फिर वो आएंगे, नौमन तेल और आधा वाला भी चक्कर, थोड़े से दिन है उसमें। लेकिन एक और डेवलपमेंट बड़ी फास्ट हो रही है। बहुत दिनों से जो नवाज शरीफ साहब की और शहबाज शरीफ साहब का ये केस चल रहा है कि क्या वो इस काबिल भी हैं कि दोनों भाई कौमी असेंबली और सूबाई असेंबली में बैठ सके, उसके इलेक्शन में हिस्सा ले सके। फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पजेज शहबाज शरीफ साहब तो पंजाब की असेंबली के कायदे ईवान हैं, इसीलिए चीफ मिनिस्टर भी हैं, लेकिन उनकी अहलियत को भी चैलेंज किया गया हुआ है। अब उसमें जो लीगल इश्यूज चल रहे हैं, उसमें तो सच्ची बात है, मैं तो कॉम्पिटेंट नहीं हूं। आप अदलिया की तहरीक को बहुत कवर करने के बाद शायद आईन और कानून के माहिर हो गए होंगे, मैं नहीं हूं। मुझे दो बातें जो हैं वो सिर्फ इस पूरे इशू में परेशान कर रही हैं। एक तो इशू ये है कि वोलेटाइल पॉलिटिकल क्वेश्चंस जो होते हैं वो जब अदलिया की तरफ पास ऑन कर दिए जाते हैं, सियासी सवालात को, जो बड़े एक्सप्लोसिव, बड़े डिवाइसिव होते हैं, तो उसके नताइज कभी मुल्क के लिए बेहतर नहीं निकले। एक तो बात ये, तो कहीं मैं ये समझना चाह रहा हूं कि कहीं एक मरतबा फिर ऐसा तो नहीं हो रहा कि एक बड़ा धमाका खेज किस्म का मवाद आपकी बात को पेश कर दिया गया। नहीं, सिर्फ एक लफ्ज और दूसरा ये है कि कब तक वो हल्का जहां से मियां नवाज शरीफ साहब, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब तो किसी न किसी तरह पंजाबी असेंबली में बैठे हुए हैं, लेकिन वो हल्के का क्या कसूर है कौमी असेंबली के कि उसका नुमाइंदे NA 1, 2, 3। अच्छा, एक और दूसरी बात है, देखें आप, ये सिर्फ नीयत का मामला है, ये कोई लीगल इशू है ही नहीं है कि मियां नवाज शरीफ एलिजिबल हैं या नहीं है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल साफ शफाफ ट्रांसपेरेंट। वो इस मुल्क में 2 मरतबा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, वो इस मुल्क की एक बड़ी सियासी जमात के कायद हैं, एक सूबे में उनकी हुकूमत है और उनके लाखों पैरोकार उनकी जमात के मौजूद हैं। इसलिए उनको आप देखें, ये इसको जोड़ना होगा आपको पिछले दौर से। 2 सियासी जमातें थी जो कि बाहर बैठी हुई थी, इक़्तिदार में नहीं थी। एक थी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की पाकिस्तान पीस पार्टी, जिनको लाने के लिए NRO जारी किया गया स्पेशल, इनके लिए नहीं हुआ। अगर आप मुझे इजाजत दें तो आपकी गुफ्तगू से बिल्कुल अंदाजा हो गया। दूसरे को स्टॉप करने के लिए किया गया है। ये कोई कानून, कोई अदालत, ये वो कोई, मैं मानता ही नहीं हूं कि ये इस तरीके से इसको आगे चलाना है। तो आप गया ना बात करें, लेकिन आईनी और कानूनी पहलू के बारे में आप भी उतने ही वेल इन्फॉर्म साबित हुए जैसे मैं था। तो ज्यादा बेहतर है कि हमारे बड़े सीनियर लॉयर जो हैं वो हमारे साथ लाइन पर हैं, जनाब SM जफर साहब। मेरा ख्याल है कानून और आइन का उनको शायद मेरे और तुम्हारे से ज्यादा पता है, उनसे पूछ लेंगे। बिल्कुल है, बड़ी मेहरबानी आपकी। अस्सलाम वालेकुम जी जफर साहब। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जनाब जी। सबसे पहले तो जफर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हम आपको इस वक्त जहमत दे रहे हैं, लाइव आपने हमें ज्वाइन किया। अच्छा, ये जफर साहब, इसमें सबसे पहले तो हम प्योर आपसे लीगल गाइडेंस चाह रहे हैं कि ये इशू है क्या और ये क्या टर्न ले रहा है। आप का इशारा नवाज शरीफ साहब के मतलब कुछ गुफ्तगू आपके दरमियान हो रही थी। इशू इसमें यानी अगर तो कानूनी और आईनी नुक्ता नजर से देखा जाए तो वो तो सिर्फ इतना इशू है कि नवाज शरीफ साहब इंतखाबात लड़ने के लिए उस आइन के मुताबिक जो कि नाफिज था उस वक्त, उस आइन के मुताबिक और उन कानून के फैसलों के मुताबिक क्वालिफाइड थे या नहीं थे। ठीक, ये मसला उठा और पहली बार जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया, उन्होंने कर दिया कि वो क्वालिफाइड हैं। फिर किसी साहब ने एक पिटीशन रिट कर दी और उस पर भी कुछ अदालती फैसले हैं कि जब इलेक्शन ट्राइब्यूनल फैसला कर दे तो उसके बाद हाई कोर्ट में नहीं आना चाहिए। उसके बावजूद हाई कोर्ट में फैसला हो गया कि ये डिस्क्वालीफाइड हैं। उन्होंने आगे अपील दाखिल करने से इनकार किया, लेकिन हुकूमत वक्त ने उनकी जानिब से अटॉर्नी जनरल के जरिए अपील दाखिल कर दी और अब ये अपील ज़ेर बहस है। मसला उसमें यही उठेगा कि आया उनको जो सजाएं हुई थी उस दौर में, जब उस सजाओं को माफ कर दिया गया, जिसको आप कहते हैं पार्डन बाय द प्रेसिडेंट, तो क्या वो माफी मुकम्मल थी
یا وہ معافی میں کوئی کمی رہ گئی تھی جس کی بنا پر وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں. یہ تو ہے وہ قانونی مسائل جس پر بحث چل رہی ہے. اور دوسرا مسئلہ شاید یہ ہوگا کہ وہ خود کیوں نہیں پیش ہو رہے اور خود کیوں نہیں بحث کے لیے آ رہے, کیونکہ جب پٹیشنر خود نہ آئے تو اس کی استدعا کوئی اور نہیں کر سکتا وغیرہ. لیکن آپ کی جو گفتگو اس کو میں سن رہا تھا اس سے مجھے یہ اندازہ ہوا, اور یہ آپ کی گفتگو کا یہ رجحان صحیح ہے کہ سیاست میں اگر ہم سیاسی بات کریں تو لیول پلینگ گراؤنڈ, یعنی دونوں فریقین کو یا بلکہ تمام فریقین کو جو سیاست میں ہوں ایک طرح کی زمین, ایک طرح کا ماحول ملنا چاہیے. ایسا جہاں تک نواز لیگ کا تعلق ہے ان کو اس الیکشن میں 2008 میں جو ہوئے وہ ایکول پلینگ گراؤنڈ نہیں ملی. ان کے لیڈر ڈسکوالیفائی رہے اور باقی لیڈروں کو جو پیپلز پارٹی کے تھے ان کو پوری رعایت تھی کہ وہ آگے انتخابات. صاحب تو تھینک یو ویری مچ. تو اس میں یہی ہے نا کہ جب ایک ایکسپلوسو صورتحال ہو اور خاص طور پر جب ایک ایسی صورتحال بھی ہو کہ جہاں پر ایک پارٹی یعنی میاں محمد نواز شریف صاحب کو بہت ووکل قسم کے اعتراضات بھی ہوں جس طرح کی ابھی کانسٹیٹیوشن ہے یعنی اس کے ہمارے اعلیٰ عدلیہ کی, تو اس صورتحال میں یہ ہے نا کہ ایک مسئلہ جو ہوتا ہے جو نظر بظاہر تو سیاسی ہوتا ہے لیکن وہ آئینی اور قانونی تو نہیں رہتا, وہ ان دا اینڈ تو سیاسی کوشچن ہی رہتا ہے نا. تو قانون خلا میں نہیں رہ سکتے, قانون کنٹیکسچوئل ہوتے ہیں, قانون کو حالات کے مطابق درست کرنا ضروری ہے. اس کا علاج آیا عدالتیں کریں گی یا پارلیمنٹ کو کر دینا چاہیے. ان کے لیے جو پیپلز پارٹی کے لیے راستہ بنایا گیا تھا وہ قانون کے ذریعے بنایا گیا, یعنی NRO کے ذریعے. یہاں قانون کے ذریعے کیوں نہیں بنا لیتے, بجائے اس کے کہ عدالتوں میں جا کر, اور عدالتوں کو بھی مصیبتوں میں ڈالا ہوا ہے کہ کون سا جج سن سکتا ہے کون سا نہیں سن سکتا. دونوں آپس میں حلیف پارٹی ہے, اس معاملے میں امینڈمنٹ لے کر آ جائیں اور فیصلہ کرنے کے وہ جو قوانین تھے اور جو ان کو سزائیں ہوئی تھی وہ ختم کی جاتی ہیں اور وہ پوری کوالیفائڈ ہیں. اس وقت کی سزائیں جو دی گئی تھی وہ درست نہیں ہے, تو وہ معاملہ درست ہو سکتا ہے. آسان طریقے, واضح طریقے اپنائے جائیں تو کہیں زیادہ ہے ڈیویس طریقوں کے مقابلے میں. اچھا احسن مظفر صاحب, ایک تو میاں محمد نواز شریف صاحب کا معاملہ ہے, شہباز شریف صاحب کا معاملہ ہے, لیکن ایک معاملہ پاکستان کے ایک حلقے کے عوام کا بھی ہے, NA 123 لاہور کا, جہاں 26 نومبر کو یہ الیکشنز ہونے تھے, بائی الیکشنز میں آنا تھا ان کا نمائندہ, لیکن اب اگلے سال کی جنوری جو ہے وہ تقریباً گزرتی جا رہی ہے. تو اس میں بھی آپ ہمیں گائیڈ کیجئے گا کہ کیا آئین و قانون میں کتنے عرصے تک کسی بھی حلقے کو اپنے نمائندے سے محروم رکھا جا سکتا ہے؟ آئین کے ماتحت جیسے ہی ویکنسی ہو 60 دن کے اندر انتخابات ہو جانے چاہیے. اگر بہت انتخابات تو اس کے جنرل انتخابات کے نزدیک نہ ہو. 120 دن اگر جنرل انتخابات ہوں تو پھر نہیں, ورنہ یہ ویکنسی 60 دن کے اندر آئین کے مطابق اس کے انتخابات ہو جانے چاہیے. یہ کہ وہ 60 دن کے اندر نہیں ہوئے اس کی وجہ عدلیہ کے فیصلے ہیں, اور عدلیہ کے فیصلے کو جسے میں کہوں برداشت کرنا پڑتا ہے, کیونکہ عدلیہ کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اس معاملے میں اسٹے آرڈر بھی دے سکے اور اس معاملے میں وہ معطل بھی کر سکے انتخابات کو. جی آپ اگرچہ اس کی وجہ سے الیکٹریٹ محروم ہو جاتے ہیں, لیکن چونکہ وہ آئینی تقاضے ہیں اور ایک ادارے کا تقاضا ہے, برداشت کرنا پڑتی ہے اس بات کو. یہ بات ضرور کہنی چاہیے کہ ایسے مقدمات کا فیصلہ فاسٹ ٹریک پہ جلد سے جلد ہو جانا چاہیے تاکہ آئین کا تقاضا بھی پورا ہو سکے. کوئی ایسا کوئی سپریم کورٹ ظاہر آپ اس کیس کو سن رہی ہے, آپ بھی شاید اس پوزیشن میں نہ ہو, لیکن پھر بھی یہ کب تک سپریم کورٹ ہماری آخری عدالت ہے, کب تک اس کا فیصلہ ہو جانا چاہیے؟ اب اس کا فیصلہ تو میرے اندازے کے مطابق اگر 2 مہینے دیے گئے ہیں تو 30 سے 34 مہینے کے اندر ختم ہو جانا چاہیے. جی آپ کا بہت بہت شکریہ. دیکھو 2 باتیں ان سے ہمیں بات کر کے جو پتہ چلی ہیں وہ یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ آئین تو بڑا کلیئر ہے, جب کوئی سیٹ ویکیٹ ہو تو آپ 60 سے زیادہ, لیکن اگر خاص عدالتی نقطہ آئے تو ظاہر ہے پھر ڈیلے تو ہوتا ہے, لیکن